बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप अपनी मॉर्निंग में 10 चीज़ें करते हैं तो आपका दिन बड़ा बेहतरीन होगा। आपकी जॉब, बिजनेस दोनों पे आप बड़े अच्छे तरीके से काम कर सकेंगे और अल्टीमेटली जब आप खुशी, मोटिवेशन और डेडिकेशन के साथ काम करेंगे तो अल्टीमेटली आपका जॉब और बिजनेस ग्रो करेगा और आपकी आमदनी में भी इजाफा होगा, खुशहाली, तरक्की और सुकून भी मिलेगा। सर, नंबर 1, वो अपने मकसद के साथ अपने दिन का आगाज़ करते हैं। मिसाल ले लें, एक ऐसा शख्स जो सुबह उठा है, उसे पता ही नहीं उसने दिन में करना क्या है, तो सर वो क्या करेगा? मेरा आपसे सवाल है, लेट्स से आप हैं या मैं हूं बिलफर्ज और हम सुबह उठे हैं और ये नहीं पता कि आज के दिन में मैंने क्या करना है, कोई मकसद ही नहीं है, तो जो दिन ही बिन मकसद के शुरू हुआ है उसका रिजल्ट क्या होगा? उसका कोई नतीजा नहीं होगा। और आपकी जॉब है, आपका बिजनेस है या आप कुछ भी करते हैं, इवन कि आप घर पे भी हैं, तो आपका पूरा दिन ज़ाया हो जाएगा चूंकि मकसद तो आपने तय ही नहीं किया। नंबर 2 सर, वो माइंडफुलनेस प्रैक्टिस करते हैं। अब ये माइंडफुलनेस क्या है? यह है कि अपने ब्रेन को रिचार्ज करना। मैं सादा लफ्ज़ों में बताता हूँ कि अपने आप को फुली एक्टिव करना, अपने ब्रेन के तमाम सेल्स को एक्टिव करना। सादा सा काम है। आप सुबह सुबह 1 मिनट की ब्रीथिंग कर लिया करें, यानी कि 30 सेकंड के लिए लंबे सांस अंदर लेके जाएं और 30 सेकंड के लिए लंबे सांस आप बाहर निकालें। सादा सा, पहले नाक में से सांस अंदर ले जाएं, फिर मुंह में से निकालते जाएं, इसी तरह फिर मुंह से लें और नाक से निकालते जाएं। बड़ा सादा सा फार्मूला है, मैं करके दिखा देता हूं। आप 1 मिनट के लिए करें, आपकी जो बेसिकली आपका पूरा जिस्म ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा, तो इससे आपको बड़ा फ़ायदा होगा। किसी और वीडियो सेशन में मैं ये आपको मॉर्निंग हैबिट कैसे आप अपने आप को एनर्जाइज कर सकते हैं, ज़रूर आपको इसकी ट्रेनिंग दूंगा। नंबर 3 सर, वो मॉर्निंग में अपने जज्बात को मैनेज कर लेते हैं। आपने बड़े सारे लोग देखे होंगे, वो घर से ही अके थके आते हैं। वजह, बीवी से लड़ाई होगी, बच्चों पे गुस्सा निकाला, बहन भाइयों से लड़ पड़े, माँ बाप से मसला हो गया, कोई ना कोई इमोशनल इशू है और इसी को वो कैरी करते हैं जॉब और बिजनेस प्लेस पे। बस फिर सारा दिन क्या होता है, बस वो कॉम्प्लेक्सिटी में रहते हैं, परेशानी में रहते हैं। उन्हीं जज्बात की वजह से वो सारा दिन कुछ कर नहीं पाते, क्योंकि वो जो बोझ घर से लेके आए वो बोझ उसी तरह चलता रहता है। नंबर 4 सर, ये लोग आगे बढ़ने वाले होते हैं, यानी कि जो हो गया पिछले दिन सो हो गया, अब नया दिन है, कुछ नया करना है, नई चीज़ों को आगे लेके चलना है। कई आपको मुलाजमीन ऐसे मिलेंगे, कई बिजनेसमैन ऐसे मिलेंगे, कई आपके साथी आपको ऐसे मिलेंगे, वो जैसे आप उनसे मिलेंगे वो आपको कल याद करवाएंगे, अभी कल तो मेरे नाल की कीता सी भाई, मतलब वो कल में रहने वाले लोग होते हैं। तो सर ये लोग आगे नहीं बढ़ पाते, तो आप माजी से निकलेंगे तो आप आगे बढ़ पाएंगे। नंबर 5 सर, हम सब सोशल मीडिया एडिक्टेड ये जनरेशन है और यहाँ पे बच्चे बूढ़े सब एक ही सफ़ में खड़े हो गए। तो सर जो कामयाब होने वाले हैं वो मॉर्निंग में जब अपनी स्क्रॉलिंग कर रहे होते हैं तो उनका ब्रेन बेसिकली पहले से फीड हो चुका होता है कि मैंने किस चीज़ को स्क्रॉल करना है। बहुत सारे लोगों के ब्रेन को मोबाइल स्क्रॉल कर रहा होता है, मेरी बात समझ रहे हैं ना, यानी कि मोबाइल उनको ड्रैग कर रहा होता है, पता ही नहीं चलता वो क्या देख रहे हैं और क्या उनको देखना चाहिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं वो क्वालिटी कंटेंट देख, जैसे इस वक्त आप देख रहे हैं, देखें आपने लर्निंग को प्रेफरेंस दी है और आप रोज़ाना की बुनियाद पर या तो मेरे व्लॉग का इंतज़ार करते हैं या फिर आप किसी ना किसी और का देखते होंगे जो आपको पसंद है, जो आपको लगता है जहाँ से आपको कुछ अच्छा मिलता है, तो आप स्क्रॉलिंग के लिए उन लोगों को तलाश करते हैं। बल्कि जैसे आपने सब्सक्राइब कर रखा होगा तो आपको स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं है, इससे आपका वक्त भी बचेगा और क्वालिटी कंटेंट भी आपके पास आएगा। लेकिन कुछ लोगों के दिमाग को उनका मोबाइल स्क्रॉल कर रहा होता है और अल्टीमेटली ये क्या करेंगे, कुछ भी नहीं, पूरा दिन वेस्ट करेंगे, कोई कंटेंट उनके मकसद का है नहीं और अल्टीमेटली ये चीज़ें उनके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट डालती हैं। तो आप ये चीज़ भी अपनी ज़िंदगी में लेके आएँ कि आप जो स्क्रॉलिंग करें आपकी पर्पसफुल स्क्रॉलिंग होनी चाहिए, उससे आपको कुछ मिले। नंबर 6 प्लानिंग। अब सर ना प्लानिंग लोग 2 तरह की करते हैं, एक तो उनकी इल प्लानिंग होती है, यानी कि वो सही प्लान ही नहीं कर पाते, दूसरा ओवर प्लानिंग कर लेते हैं। ये जो ओवर स्मार्ट लोग होते हैं ना तो इल प्लानिंग वाले कामयाब होते हैं ना ये ओवर प्लानिंग, यानी इतना ही प्लान कर लिया जो वो कर ही नहीं सकते थे। हमारे पास जब टाइम मैनेजमेंट के इश्यूज़ के लोग आते हैं ना कि मेरी प्रोडक्टिविटी नहीं हो रही, दिन पता नहीं किधर चला जाता है, मैं इतना प्लान करता हूँ, इतना प्लान करता हूँ, मेरा ये भी प्लान था वो सारे ही रह जाते। तो सर ये प्लान नहीं होते, आपकी ख्वाहिशें होती हैं। तो सर ख्वाहिशें तो हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, ये तो फिर हमारी ख्वाहिशें तो ऐसी हैं, ख्वाहिशों से सर बात नहीं बनती। प्लानिंग होती है प्रॉपर प्लानिंग, आप असेसमेंट की बात करते हैं। तो एक कामयाब होने वाला शख्स जिसका दिन बहुत अच्छा गुजरता है, जिसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरती है, सर वो प्रॉपर प्लानिंग करते हैं। तो प्रॉपर प्लानिंग को अपनी ज़िंदगी में लेकर आए। नंबर 7 सर, शुक्रगुजारी, ग्रैटिट्यूड। सर द मोस्ट पावरफुल थिंग, ये लोग अपनी ज़िंदगी में हर चीज़ पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। देखें
ہمیں اللہ نے صبح دی، اللہ نے انرجی دی، صحت دی، زندگی دی، عزت دی، کاروبار دیا، رزق دیا۔ مثال کے طور پہ اس وقت جب آپ میری یہ ولاگ دیکھ رہے ہیں، آپ اس وقت آپ کے پاس جاب ہے یا بزنس ہے یا روزگار کا کوئی بھی ذریعہ ہے، تو دیکھیں نا کتنے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ یا آپ کو اللہ نے صحت دے رکھی ہے، تو آپ دیکھیں نا آپ کے آس پاس کتنے لوگ ہیں جن کے پاس صحت نہیں ہے۔ آپ کو اللہ نے اولاد دے رکھی ہے، کئی لوگوں کے پاس نہیں ہے۔ آپ کو اللہ نے بولنے، سننے، سمجھنے، دیکھنے کی صلاحیت دے رکھی ہے، کتنے لوگوں کے پاس نہیں ہے۔ شکر کریں اللہ کا، اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں۔ تو شکر کرنے کے لیے بڑا کچھ ہے، اور ناشکری کرنے کے لیے بھی یقین کرے بڑا کچھ ہے، کیونکہ ناشکروں کے لیے تو بہانے بڑے، اور شکر کرنے کے لیے سر آپ کو کوشش کرنی پڑتی ہے، آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کو احساس کرنا پڑتا ہے کہ میرے پاس ہے کیا۔ نمبر 8 سر، ہم 2 مائنڈ سیٹ میں سے کسی ایک مائنڈ سیٹ سے چیزوں کو اپروچ کرتے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں، دوسرا ہم چیزوں کو سالو کر لیتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ سر مسائل میں الجھ جاتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مسائل کو سلجھا لیتے ہیں، یعنی کہ ان کے مسائل سلجھ جاتے ہیں۔ ایک مسائل کو سلجھانا، دوسرا مسائل کو الجھانا۔ تو زیادہ تر لوگوں کی اپروچ یہ ہوتی ہے کہ وہ مسئلے میں الجھ جاتے ہیں، جبکہ کم لوگ ایسے ہیں جو مسائل کو سلجھا لیتے ہیں۔ تو سر اپروچ کیا کرنی ہے؟ مسائل کو سلجھانا ہے۔ دیکھیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم زندگی گزاریں، انسانوں کے ساتھ رہیں اور ہمارے ساتھ مسائل نہ ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میری اور آپ کی زندگی میں مسائل ضرور رہیں گے، لیکن مسائل کو ہمیں کیا کرنا ہے؟ سلجھانا ہے، کیونکہ اگر ہم اس میں الجھ جائیں گے، مسئلہ ہو گیا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، زندگی ہے، لیکن اس کو سلجھانا ہے، اس میں الجھنا نہیں ہے سر۔ نمبر 9 سر، آپ مارننگ میں پازیٹیو سیلف ٹاک کریں۔ دیکھیں، ہم نے بات تو کرنی ہوتی ہے۔ ایک تو یہ کہ ہم اپنے بارے میں یہ سوچیں کہ میرے پاس ہے کیا، میں دنیا کا سب سے ناکام انسان ہوں، اپنے آپ کو ملامتیں کرتے رہنا، کوستے رہنا، میری کوئی عزت ہی نہیں کرتا، میرا کوئی مقام ہی نہیں ہے۔ سر یہ نیگیٹو سیلف ٹاک ہے۔ ایک پازیٹیو سیلف ٹاک ہے کہ مجھے اللہ نے بڑا کچھ دے رکھا ہے، میرے سارے جو لوگ ہیں آس پاس کے یہ بہتر ہے، یا مجھے ان کو بہتر کرنا ہے۔ تو یہ سیلف ٹاک جب آپ کریں گے پازیٹیو، تو سر آپ کی زندگی میں پازیٹیو انرجی آئے گی۔ ابھی میری ایک کتاب آ رہی ہے بڑی زبردست، کہ آپ خود سے کیسے بات کر سکتے ہیں۔ دوسروں سے بات کرنا تو انسان سیکھتا ہے، بلکہ وہ بھی نہیں آتا، تو یہ دونوں قسم کی کمیونیکیشن کیسے کرتے ہیں، یہ بڑی زبردست کتاب ہوگی، آپ کی زندگی بدل دے گی سر۔ نمبر 10 سر، فلیکسیبلٹی۔ دیکھیں، اگر آپ کے اندر فلیکسیبلٹی نہیں ہے تو پھر آپ کامیاب نہیں ہو سکیں گے۔ کامیاب ہونے والے جن کا دن اچھا گزرتا ہے، جن کی زندگی اچھی گزرتی ہے سر، وہ اپنے اندر فلیکسیبلٹی، نرمی رکھتے ہیں، دوسروں کے لیے لچک رکھتے ہیں، دوسروں کو روم دیتے ہیں، بات کرنے کا موقع دیتے ہیں، ان کی بات سنتے ہیں، اور الٹیمیٹلی اس کو سمجھتے بھی ہیں۔ سر یہ 10 باتیں، 10 چیزیں، مارننگ میں آپ کوئی ایک چیز کر لیا کریں، پھر دوسرے دن دوسری کریں، تیسرے دن تیسری، اگر 10 کر لیں تو بہت اچھا ہے۔ تھوڑا تھوڑا کر کے اپنی زندگی میں ان کو ایڈ کرتے جائیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی پروڈکٹیوٹی جاب اور بزنس میں کمال ہو جائے گی۔ الٹیمیٹلی اسی سے آپ کی دولت میں اضافہ ہوگا، آپ کی خوشی اور سکون میں اضافہ ہوگا، اور اگر آپ یہ کر لیں تو میں آپ کو گارنٹی کر سکتا ہوں کہ آپ بہترین ہو جائیں گے۔ سر آپ کو یہ کانٹینٹ کیسا لگتا ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، لائک کمنٹ اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کی سپورٹ کی وجہ سے ہم اس لیول تک پہنچے ہیں، اور انشاءاللہ آگے بھی چلتے جائیں گے۔ سر اسی طرح کا پازیٹیو مائنڈ سیٹ ڈیولپ کرنے کے لیے، بزنس مائنڈ سیٹ ڈیولپ کرنے کے لیے ابھی 24 تاریخ کو ہمارا ایک لائیو کورس آ رہا ہے، ہاؤ ٹو ڈیولپ بزنس مائنڈ سیٹ۔ سر آپ اسے جوائن کر سکتے ہیں، بڑا زبردست ہے، اکنامیکل ہے، اور بڑی آسانی کے ساتھ آپ اسے افورڈ کر سکتے ہیں، بلکہ اسے کوئی بھی افورڈ کر سکتا ہے، کیونکہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لرننگ کو اس طرح سے فروغ دیا جائے کہ سستا، کوالٹیٹیو اور لوگوں کے لیے ریچیبل کانٹینٹ ہو، جو وہ آسانی سے کر سکیں۔ جیسے کہ آپ کے سامنے ہے، بڑا کوالٹی کانٹینٹ ہم فری میں بنا رہے ہوتے ہیں، تاکہ وہ لوگ جو بالکل ہی افورڈ نہیں کر سکتے سر، وہ اس کو واچ کر سکیں۔ آپ کی تمام سپورٹ کا بہت شکریہ۔ آپ اپنی کمیونٹی میں بھی لوگوں کو بتائیں، میرا یقین ہے کہ اس طرح ہم یہ کمیونٹی کو اپلفٹ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی کسی ایک کورس میں یا پھر نیکسٹ ولاگ میں۔ تھینک یو ویری مچ۔